एहतजाज ना अपना सर बदेगा तो एहतजाज का बात करते हैं। अगर गिरफ्तार हुए तो आप उनके हक में एहतजाज करेंगे? तो लाजमी इंशाल्लाह करेंगे। इमरान खान के लिए एहतजाज करेंगे? हाँ तैयार, जान भी कुर्बान है उसके लिए। जब अमन का एहतजाज नहीं करेगा इंशाल्लाह क्यों नहीं करेगा, लोग आ जाएगा तो हम भी एहतजाज करेगा, वो हम निकलेगा हम भी साथ निकलेगा जी। निकलेंगे तो फिर वही बोलें, वही रोला होगा जो पहले हुआ था, लोगों को पकड़ रहे थे, फिर भी वही रोला होगा ना। कैसे निकले बंदे? इमरान खान ने जो भी 3.5 साल लगा कर गया है, गरीब बंदे को तंग नहीं किया। गिरफ्तारी नहीं होना चाहिए इमरान खान का। यार पुरअमन एहतजाज तो हर शहरी का हक बनता है ना, तशद्दुद वाला एहतजाज तो हम नहीं करेंगे, पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक बनता है। नहीं मना निकलने वाला बात ना करो ना यार, हाँ ना, निकलेगा तो हुकूमत के साथ तो लड़ाई नहीं होते ना। इंशाल्लाह करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, हम क्यों नहीं करेंगे, इंशाल्लाह हम लाजमी करेंगे। तो जैसे हमारे लीडर जैसे कहेंगे हम वैसे करेंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, आवाम के गोरख धंधा में खुश आमदीद। मैं आपका मेज़बान हसीब राजा हूँ और आज के गोरख धंधा में हम आवाम से ये जानने की कोशिश करेंगे कि अगर इमरान खान साहब को दोबारा गिरफ़्तार किया जाता है तो आवाम उनके हक़ में एहतजाज के लिए बाहर निकलेगी या नहीं। सुना और कहा जा रहा है कि इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार किया जाएगा, क्या आप एहतजाज करेंगे? इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। अगर इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार किया गया तो आप एहतजाज करेंगे? एहतजाज ना अपना सर बदेगा तो एहतजाज का बात करते हैं। इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया तो आप एहतजाज करेंगे? हम क्यों नहीं करेंगे, इंशाल्लाह हम लाजमी करेंगे, क्योंकि जो खान साहब होते हैं ना वो बिल्कुल राह हक पे चलता है और बाकी जो होते हैं ना सारे डाकू लोग हैं। हमने सबको देखा, हमने जो इमरान खान की तरह लीडर न कभी देखा हुआ है और न कभी देखेगा। इंशाल्लाह हम एहतजाज करेंगे जो इमरान खान गिरफ्तार हो गया पकड़। यार पुरअमन एहतजाज तो हर शहरी का हक बनता है ना, तशद्दुद वाला एहतजाज तो हम नहीं करेंगे, पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक बनता है। तो उसके लिए क्या आप इमरान खान को सपोर्ट करते हैं? हम बिल्कुल दिल से सपोर्ट करते हैं उसको। वजह जान सकता हूँ? बस हमें बचपन से ही पसंद है, जब से हमने वोट संभाले इमरान खान को ही पसंद करते हैं हम, तो इसके अलावा कोई और लीडर हमें पसंद आता ही नहीं है। इमरान आपका 1 मिनट मिलेगा? जी जी। अच्छा, कहा और सुना जा रहा है कि इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार किया जाएगा, क्या आप इस फैसले के हक़ में? सर हम क्या कह सकते हैं आपकी राय क्या है कि क्या इमरान खान को गिरफ़्तार करना चाहिए या नहीं? करना तो चाहिए, वजह? बस हालात जिस तो चल रहे हैं आपके सामने हैं। आपको लगता है कि इमरान खान करप्ट इंसान है? जी नहीं, ये हो ही नहीं सकते। जो जितने इसके ऊपर केसेस बने, मुकदमात बने, इल्ज़ामात लगे, सारे झूठे हैं, क्योंकि आवाम को धोखा देने के लिए ये चीज़ें करते हैं इनके ऊपर। इमरान खान को दोबारा से गिरफ़्तार किया जाए तो आप एहतजाज करेंगे? तो जैसे हमारे लीडर जैसे कहेंगे हम वैसे करेंगे इंशाल्लाह। खबरें ये चल रही हैं कि इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार किया जाएगा, क्या ऐसा होना चाहिए? यार ऐसे तो नहीं होना चाहिए यार, इमरान खान तो एक नंबर बंदा था यार। क्यों नहीं होना चाहिए? इमरान खान अभी देखो ना महंगाई किधर जा रहे हैं और बाकी और काम शाम भी नहीं है, हालात भी बहुत ख़राब चल रहे हैं जी, आपको पता है जी। आप इमरान खान के हक़ में एहतजाज करेंगे? इंशाल्लाह क्यों नहीं करेगा, लोग आ जाएगा तो हम भी एहतजाज करेगा, वो हम निकलेगा हम भी साथ निकलेगा जी। अल्लाह का शुक्र है। आईडी कार्ड बना है? नहीं। कब बनेगा? बनेगा 18 साल का। ठीक। इमरान खान कैसे लगते हैं? बहुत अच्छे लगते दिल से। अच्छा, कहा और सुना जा रहा है कि उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा एक मरतबा, फिर होना चाहिए? नहीं नहीं, क्यों होना चाहिए यार, अगर हुए तो आप उनके हक़ में एहतजाज करोगे? क्यों नहीं करेंगे, इंशाल्लाह करेंगे ज़रूर। नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए, वो लीडर है, अच्छा लीडर है जी। अच्छा, अगर वो गिरफ़्तार हुए तो क्या समझते हैं, लोगों को बाहर निकलना चाहिए, एहतजाज करना चाहिए? एहतजाज करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, अच्छी लीडर के लिए निकलना चाहिए। ठीक हो। यहाँ पर एक और भाईजान मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। भाईजान कैसे हैं आप? ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह का। अच्छा, खबरें चल रही हैं कि इमरान एक बार फिर गिरफ़्तार होंगे, होना चाहिए ऐसा? मुल्क के लिए बेहतर हो तो फिर होना चाहिए। आपके नज़दीक बेहतर है? इसका कुछ नहीं कह सकते, हम अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या इमरान खान को दोबारा गिरफ़्तार होना चाहिए? नहीं जी, आज़ाद। क्यों नहीं? इसलिए कि बंदा सही बंदा है। सही बंदा है। अगर गिरफ़्तार हुए तो आप उनके हक़ में एहतजाज करेंगे? तो लाजमी इंशाल्लाह करेंगे। अच्छा, यहाँ पर एक भाई हैं, पान बेच रहे हैं, कराची से तो नहीं? नहीं, हम रावलपिंडी से ही हैं। अच्छा, रावलपिंडी के लोग भी पान बेच सकते हैं? जी जी, क्यों नहीं बेच सकते। अच्छा, कहा और सुना जा रहा है इमरान खान एक मरतबा फिर गिरफ़्तार होंगे, ऐसा होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि वो एक ग्रेट लीडर थे, अच्छे लीडर थे, उनको तो फंसाया गया है बस चाल की तरफ। अगर वो गिरफ़्तार हुए आप उनके हक़ में एहतजाज करेंगे? इंशाल्लाह करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ، آپ سنائیں؟ میں ٹھیک ہوں۔ عمران خان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ عمران، ہم تو نواز شریف کے سپورٹر ہیں۔ عمران خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے انہیں گرفتار کیا جائے گا، ایسا ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے، کر دیں جی گرفتار۔ پر اور بھی لوگ موجود ہیں۔ بھجن کیسے ہیں؟ شکر اللہ کا کرم۔ اچھا، عمران خان کے بارے میں کیا خیالات ہیں آپ؟ عمران خان بالکل صحیح آدمی ہے، سچ آدمی ہے۔ تو عمران خان کے لیے احتجاج کریں گے؟ ہاں تیار، جان بھی قربان ہے اس کے لیے۔ اگر عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو آپ عمران خان کے حق میں احتجاج کرو گے؟ ہم جان بھی قربان کرتے ہیں عمران خان سے، ہم جان بھی قربان کرتے ہیں، ہمارے ہم تابع دار ہیں۔ آئی ڈی کارڈ ابھی نہیں بنا ہوگا، دل کیا کرتا ہے کون سا سیاستدان اچھا ہے؟ عمران خان اچھا ہے۔ کیوں اچھا ہے؟ وہ ایماندار ہے۔ اچھا، تو اگر عمران خان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا تو عمران خان کے حق میں احتجاج کرو گے؟ کیوں نہیں کریں گے یار، جان بھی قربان کریں گے اس کے لیے۔ چھوٹا سا بچہ اور کہہ رہا ہے کہ عمران خان کے لیے جان بھی قربان کریں گے۔ کام کاج ٹھیک ہے؟ شکر اللہ پاک کا۔ کس سیاسی جماعت کو سپورٹ کرتے ہو؟ سر فی الحال کسی کو نہیں۔ کہ عمران خان کو دوبارہ گرفتار ہونا چاہیے؟ کیوں ہونا چاہیے؟ جو سچا لیڈر ہے، سچ کے ساتھ کھڑا ہے، کیوں گرفتار کرے اس کو؟ عمران خان کو گرفتار کیا گیا، آپ احتجاج کے لیے عمران خان کے حق میں نکلیں گے؟ اگر نکلیں گے تو پھر وہی بولیں، وہی رولا ہوگا جو پہلے ہوا تھا، لوگوں کو پکڑ رہے تھے، پھر بھی وہی رولا ہوگا نا۔ کیسے نکلے بندے؟ گرفتار ہو یا باہر ہو یا اندر ہو، اس سے عوام تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا۔ عوام کو تو جس چیز سے غرض ہے وہ مسئلہ حل ہونا چاہیے، مہنگائی کا مسئلہ۔ کیا عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں؟ میں بالکل کھڑا، ڈٹ کے کھڑا ہے۔ آپ کیا کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ بات کرنا چاہیں گے؟ کیسے ہیں آپ؟ جی شکر اللہ پاک۔ کہاں سے آئے؟ جی میں ادھر سے گنج منڈی پل سے آیا۔ اچھا، کہا اور سنا جا رہا ہے کہ عمران خان کو دوبارہ گرفتار کیا جائے گا، کیا عمران خان کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہیے؟ سر جی میں یہ آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں بھی مالی حالات اتنے لوگوں کے کرونے میں نہیں خراب تھے جتنے یہ خراب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ عمران خان نے جو بھی 3.5 سال لگا کر گیا ہے، غریب بندے کو تنگ نہیں کیا۔ ہاں جی، ابھی مہنگائی اتنی عروج پہ ہے، ہر بندہ ٹینشن پریشانی میں، 6 مہینوں میں تباہی مچ گئی، ہر بندہ پریشان۔ آپ عمران خان کے حق میں تھے اور ہیں؟ پہلے تو نہیں حق میں تھے، ابھی عمران خان کے حق میں ہیں۔ تو کیا انہیں اگر گرفتار کیا گیا ان کے حق میں احتجاج کریں گے؟ عمران خان کی بات میں وزن ہے، وہ کہتا ہے جب تک یہ جموں کشمیر یا افغانستان یہ ملک نہیں بنے گا، یہ پاکستان کی فوج کھاتی رہے گی، یہ فوج کرپٹ ہے پاکستان کی۔ عمران خان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا تو احتجاج کرو گے؟ احتجاج امن کا احتجاج نہیں کرے گا۔ عمران خان کو گرفتار کرنا چاہیے؟ نہیں، عمران خان صحیح بندہ ہے، صحیح لیڈر ہے، وہ مسلمانوں والا باتیں کرتے ہیں، وہ ایمانی باتیں کرتے ہیں۔ نہیں ہونا چاہیے یار، صحیح لیڈر ہے، صحیح لیڈر ہے۔ ارے حق ہے نا یار، حق پہ ہے، سچ پہ غریب۔ تو اگر عمران خان کو گرفتار کیا گیا، آپ عمران خان کے حق میں نکلیں گے؟ نہیں مڑا نکلنے والا بات نہ کرو نا یار۔ ہاں نا، نکلے گا تو حکومت کے ساتھ تو لڑائی نہیں ہوتے نا۔ کہاں سے؟ جنگ۔ اچھا، آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہیے؟ یہ تو اب جو ہو رہا ہے سب کو ہی پتہ ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ یہ اگر کوئی بہتری کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسی طرح اس کو گرفتار کرنے کے بغیر ہی بہتری کر دیں تو وہ بہتر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا بھجن، آپ کیسے ہیں؟ جی خیریت، اللہ کا شکر۔ کیا کر رہے ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے؟ یار وہ سامان لینے کے لیے آئے ہوئے۔ گرمی نہیں لگتی؟ بہت زیادہ گرمی لگتی ہے۔ عمران خان کو دوبارہ گرفتار ہونا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ کیونکہ وہ اچھا اور ایماندار لیڈر ہے۔ جی آپ کو کس نے بتایا؟ میں خود کہہ رہا ہوں، مجھے بتانے والی کون سی بات ہے؟ اچھا ہاں جی، بندے کو پتہ ہونا چاہیے نا۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا عمران خان کو گرفتار کرنا چاہیے دوبارہ سے؟ ابھی مجھے اس کے بارے میں نہیں ہے نا۔ آپ چاہتے کیا ہیں کہ کیا عمران خان گرفتار ہو جائیں دوبارہ یا نہیں؟ نہیں، ہمارا اس میں کوئی فائدہ تو نہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہیے کیونکہ ایسی خبریں چل رہی ہیں؟ یار گرفتاری نہیں ہونا چاہیے عمران خان کا، کیونکہ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ یار ایک بات بتاؤ میں آپ کو، پورا بات اصل بات یہ نا، دنیا میں ایک لیڈر پیدا ہوتا ہے اور یہ ایک لیڈر اللہ نے دیا ہے، سمجھ گیا؟ لوگ کہتے ہیں نواز شریف نے یہ بنایا، شہباز شریف نے یہ بنایا۔ میں یہ ایک سوال کرتا ہوں میڈیا سے بھی اور سارے عوام سے بھی کہ 95% عوام کیوں عمران خان کے پیچھے جاتے ہیں؟ اس کا وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ اچھا ہے نا۔ اصل بات یہ ہے کہ وہ اچھا ہے، اس نے کچھ کرنا تھا مگر چھوڑا نہیں ہے، سمجھ گیا؟ سر آپ کیسے ہیں؟ جی جناب۔ خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان دوبارہ گرفتار ہوں گے، کیا عمران خان کو دوبارہ گرفتار کرنا چاہیے؟
इमरान खान के हालात के मुताबिक गिरफ्तार करने चाहिए, क्योंकि नून हुकूमत ने इससे पहले बहुत अच्छी कामें किया और नून की हुकूमत में सबके पास पैसा था। इसके दौर जब भी आया महंगाई आया। मेरा तरफ से ये रिक्वेस्ट है। पर कुछ नौजवान बैठे हैं, कैसे हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह। उम्र कितनी है? उम्र 18। आईडी कार्ड बन गया है या बनवाना है? बन गया है। अच्छा, सवाल ये है कि क्या इमरान खान को दोबारा गिरफ्तार करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं करना चाहिए? इमरान खान जो है वो मुल्क के साथ मुखलिस बंदा है। हुकूमत तो कह रही है हम गिरफ्तार करेंगे। हुकूमत तो अब और भी बहुत कुछ कह रही है, लेकिन सब बातें उनकी मानी तो नहीं जाती ना। अगर गिरफ्तार हुए तो आप एहतजाज करेंगे? जी बिल्कुल, क्यों नहीं। अच्छा भैया, आप क्या कहते हैं किसके बारे में? इमरान खान की गिरफ्तारी के बारे में सुना जा रहा है दोबारा गिरफ्तार होंगे, आप क्या समझते हैं होना चाहिए? तो भाई शहबाज शरीफ ने हालात ही ऐसे किए, हम टीवी देखने के काबिल ही नहीं रहे, समझ लो। क्या देखें, कभी अच्छी खबर आती है? एक दूसरे के पीछे लगे मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ, जहाँ सब भूखे मर रहे हैं, हम लोग उसने करना क्या है? आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।